अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप हमसे कनेक्ट रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मेरी ज़िंदगी में ये अनोखा और पहला वाक़या है कि जो शुमाली पंजाब से खलील साहब ने मुझसे शेयर किया, और वो कहते हैं कि मैंने अपनी बीवी की तवज्जो हासिल करने के लिए उसे मन घड़त कहानियाँ सुनाई, और ताकि उसको गुस्सा आए और मुझे वक्त दे, मगर उस नादान ने इन कहानियों पर यकीन कर लिया और वो जज बनकर बैठ गई। अब वो मुझसे खुला ले रही है और ना वो मान रही है ना उसके घर वाले मान रहे। खातिर हज़रात, दो चीज़ें अलग अलग हैं, खुला लेना या डिवोर्स करना और शेखी मारना और मनगढ़ंत चीज़ें सुनाना। ये जो लोग मनगढ़ंत बातें करते हैं और शेखी मारते हैं, लड़कियां भी होती हैं, लेकिन शादी के मामले में अगर किसी लड़के ने इस तरह की हरकत की है तो इसको बिल्कुल इजी ना लें। ये मामूली चीज़ नहीं है। शेखी मारते हुए उसने दूसरी औरतों के साथ ताल्लुकात को एलेबोरेट किया होगा ना। 6-7 चीज़ें हैं जो आपके जहन में रहें, ताकि आपके आसपास आपके प्यारों में से कोई कभी ये हरकत करे। जो लोग आम तौर पे कमज़ोर शख्सियत के हामिल होते हैं और खुलकर बात नहीं कर सकते, अपना माफी ज़मीर लाइक तवज्जो ही चाहिए बीवी की, तो उसको साथ बैठिए, हाथ उसका पकड़िए, उसे बताइए कि मुझे आपकी तवज्जो चाहिए, या जो भी आप उससे बात करना चाहते हैं। लेकिन अगर आप उससे, यानी वो जो पंजाबी में कहते हैं ना, कहना तीनू और सुनाना नोनू, यानी बेटी को बात कहनी, लेकिन मुराद ये होता है किसी और को आप सुनाना चाहते हैं, तो ये चालाक औरतों का काम है, वो इस तरह करती हैं, यानी वो भी आमने सामने बात नहीं करती। तो मर्दों को तो बिल्कुल सीधी सीधी खोल के बात करनी चाहिए। दूसरी बात, जो खुद पसंद होते हैं वो ऐसे झूठ बोलते हैं। तीसरी बात, जो लड़के या मर्द कभी इस तरह की को हरकत करें तो आम तौर पे ये तवज्जो के तालिब होते हैं, जैसे तवाइफ तवज्जो की तालिब होती है। वो अपने आप को बनाती है, संवारती है, उसका पहनावा, उसकी एक एक चीज़ इतनी लाउड होती है कि वो ज़ोर से बोलती है। तो अगर कोई मर्द आके रोज़ाना इस तरह की कहानियाँ सुनाए, फ़ोन पे, मैसेजेस पे, किसी की तस्वीरें भी आके दिखाए और बाद में कहे कि मेरी बीवी जजमेंटल हो गई है, जज बन गई है, तो नादान बीवी नहीं है, नादान ये कहानियाँ सुनाने वाला है। इसी तौर पे याद रखिएगा, जो ऐसी बातें करते हैं बढ़ा चढ़ा के, खुद पसंदी वाली और ये जो शेखी मारने वाली, ये अंदर से कहीं खुद पसंद और थोड़े थोड़े तकब्बुर के मारे हुए भी होते हैं। यानी दे फील कि मैं जो बात करूँगा, जो बात कहूँगा, उसको ऐसे प्लेट में ली जाएगी, चूँकि इट्स मी, मैं कह रहा हूँ, मगर ये सोचे बिना कि जो सामने वाली है आप उसके दिल से खेल रहे हैं, आप उसकी किस्मत से खेल रहे हैं और अपना वक्त ख़राब कर रहे हैं। अगली बात जो याद रखिएगा कि जो लोग तारीफ़ के लिए किसी हद तक जा सकते हैं, तवज्जो के लिए किसी हद तक जा सकते हैं, ये आमतौर पर करैक्टर के लिहाज से भी काबिल एतबार नहीं होते। और उनको तो मैंने बहुत समझाने की कोशिश की कि अब तो ये रिश्ता नहीं बचेगा, क्योंकि जब औरत और औरत का ख़ानदान खुला पे तुल जाए तो इसका मतलब होता है कि उन्होंने हर उस बात पे बिलीव कर लिया जिसकी वजह बुनियाद के ये रिश्ता वो तोड़ रहे हैं। खुला लेना हो या तलाक देना हो, ये दोनों सीरियस मामलात हैं। इस्लाम में इसको किसी भी मुश्किल, ये जो ख़ानदानी मसाइल में आखिरी हल के तौर पे कहा गया है। आप सोचिए कि ख़ुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हदीस फरमाई वो इस औरत पे नहीं लगेगी जो मुझे लग रहा है। आपने फरमाया था अगर कोई औरत बिला वजह खुला ले तो उस पर जन्नत की हवा भी हराम होगी। अब ये ख़ातून, मुझे नहीं अंदाज़ा कि कितना अरसा वो ये अज़ियत सहती रही है, उसने ये तकलीफ़ सही है। अगर वो मुझसे पहले बात कर लेती तो शायद हम इसको उसकी तह में जाके चीज़ों को ढूंढ पाते। लेकिन आप अपने दिल पे हाथ रख के बताइए
اگر کوئی آپ کو آپ کا دوست، آپ کا بھائی، آپ کا عزیز روز اس طرح کی غلیظ کہانیاں سنائے کہ مجھے یاد ہے روزنامہ نوائے وقت میں ایک صحافی ہوتے تھے اور وہ آ کے شام کو باقاعدہ گنتی بتاتے ہوتے تھے کہ میں آج 32ویں عورت کے پاس گیا، اور وہ بڑے دھڑلے سے پھر ہم نے ان کو اس شہر سے نکالے جاتے بھی دیکھا، ذلت اور خواری بھی ان کو برداشت کرتے دیکھا۔ میرا خیال ہے تب بھی لوگ ان کی اس بات پہ یقین نہیں کرتے تھے، لیکن ڈسکس یہ ہوتا تھا کہ یار بے شرمی کی انتہا ہے، اگر کوئی بندہ گناہ بھی کرتا ہے، کوئی ایسا گھٹیا کام بھی کر کے آتا ہے، تو جو چھپانے والا ہے جب آپ اس کو یوں الیبوریٹ کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ میں یہ کارنامہ کر کے آیا ہوں، چاہے کسی طائف کے ساتھ چاہے کسی اور کے ساتھ، تو آپ اپنے ایمان کا انکار کرتے ہیں، آپ اپنے رب کی گستاخی کرتے ہیں، آپ جس کو سنا رہے ہیں انفیکٹ آپ اس کے دل میں بھی اپنی جگہ بالکل صاف کر دیتے ہیں کہ یہاں رکھنے کے اور رہنے کے۔ بیٹا یہ شیخیاں بگھارنے والے اور جھوٹی باتیں کرنے والے تو اس قابل بھی نہیں ہوتے کہ کوئی انہیں اپنے گھر لے کے جائے۔ مجھے یونیورسٹی میں اس طرح کے کئی کیسز دیکھنے کا موقع ملا کہ جب بچیاں آ کے ان کی شکایت آتی تھی تو ہم ان کو پھر بلاتے تھے اور ان کی کونسلنگ کرتے تھے۔ تو ایک بچی نے کہا کہ مجھ سے انکار نہیں ہوتا جب کوئی لڑکا مجھے چائے کی دعوت دیتا ہے، تو میں نے اسے کہا احمق لڑکی، کبھی نوٹ کیا کرو جب وہ تمہیں چائے پلاتا ہے تو اس کے بعد اس کی نظریں کدھر ہوتی ہیں؟ تو اس نے کہا جی عام طور پہ ادھر ایسے وہ کرتے مسکرا کے، تو چائے پی کے وہ چلی گئی۔ 10 روپے کی چائے تب ہوتی تھی، لیکن اس کے بعد وہ شیخی بگاڑنے کے لیے جھوٹ بھی باندھے گا، ایسی ایسی کہانیاں گھڑے گا جس میں دونوں نے ساتھ وقت گزارا ہو، دونوں گناہ میں گئے ہوں، اور یہ سب کہانیاں جو اس عمر کے لڑکے سناتے ہیں وہ جھوٹی ہوتی ہیں۔ آپ سوچئے کہ یہی حرکت آپ شادی کے بعد اپنی بیوی کے ساتھ کرو گے اور کوئی سمجھانے والا نہیں ہوگا، اور اس کے بعد آپ یہ چاہو گے کہ وہ نادانی نہ کرے یا وہ اس کے گھر والے یہ کام نہ کریں، تو اللہ ایسے تمام بچوں کو، لڑکوں کو اور مردوں کو ہدایت دے۔ آپ کو اپنی زبان پہ زپ لگانی چاہیے، منہ بند رکھنا چاہیے۔ مذاق والی چیزیں ہمیشہ گلے کو پڑتی ہیں آ کے، اور جس چیز میں آپ کا خود اپنا کریکٹر یعنی تلوار لے کے کاٹ رہے ہو، بتا رہے ہو کہ میں اس قابل نہیں ہوں کہ مجھ پہ کسی بھی معاملے میں اعتبار کیا جا سکتے، میں اکیلے میں کسی بھی لڑکی، کسی دکان پہ آنے والی، یعنی جو کہانیاں بھی آپ سنا رہے ہو، فون لینے والی، فیس بک پہ اس کے ساتھ تعلق بنا چکا ہوں، تو یہ کریکٹر لیس آدمی، ایسا آدمی جو گھٹیا کردار کا ہے، اس کے ساتھ کوئی بھی سمجھدار معصوم لڑکی، انوسنٹ لڑکی، کریکٹر فل لڑکی کیوں رہے گی جب اس کے گھر والوں کو بتائے گی کہ یہ احمق آدمی، لیکن احمق تو میں نے کہا ہے، وہ تو خبیث ہی کہے گی نا کہ یہ ایسا ہے، اتنے گھٹیا کام اس نے کیے ہوئے ہیں، کرتا ہے، اور آ کے بے شرمی سے سناتا ہے۔ تو یہ سزا جو آپ کو مل رہی ہے اس بے شرمی کی مل رہی ہے۔ آپ نے نہ اللہ کا لحاظ کیا، نہ اپنے خاندان کا لحاظ کیا، اور نہ ہی اپنی بیگم کا لحاظ کیا، تو اب بھگتیں۔ اگلی دفعہ یہ غلطی مت کیجیے گا۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔